सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल और दबाइए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके। मुहर्रम हमारी शनाख्त है, हमारी पहचान है। ये हमें पैगाम देता है कि यहाँ ये वाकया 2 महीने बाद भी हो सकता था, 2 महीने पहले भी हो सकता था, चंद घड़ी आगे भी हो सकता था, चंद घड़ी पीछे भी हो सकता था। 10 दिन पहले होता जुल्हज में हो जाता और 20 दिन बाद होता तो सफर में हो जाता। महीना चुना गया जहाँ से साल की इब्तिदा होती है। दिन चुना गया जो जुमे का था। जुमेरात को हमला, हजरत हुसैन पे जुमेरात को हमला कर दिया। उमर अपने सादन और शिमर ने हमले के लिए आ गए तो आपने अपने भाई अब्बास को भेजा कि इनसे कहो हमें 1 रात मोहलत दो, हम तुम्हें कल सोच के बताएंगे। जुमेरात को असर के करीब वो हमले के लिए आ गए और हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अपने खेमे के सामने ऐसे तलवार यहाँ रख के ऐसे ऊँग रहे थे और ऊँग में नींद आ गई तो एकदम आंख खुली, उनके शोर से आंख खुली। क्या हुआ? तो उनका ये हुआ, कौन से को 1 रात की मोहलत दे दो, कल तुम्हें सोच के बताएंगे। फिर फरमाया अभी हुजूर आए थे, मुझे फरमा रहे थे आने की तैयारी करो, तुम हमारे पास आ रहे हो। अभी अल्लाह के नबी आकर कह गए तैयारी करो, तुम हमारे पास आ रहे हो। और ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रोने लगी जोर जोर से। तो हज़रत अब्बास कहने के भाई हमें 1 दिन की मोहलत दो। उनका ठीक है मोहलत है। तो वापस आए, फरमाया मैंने ये मोहलत इसलिए मांगी है कि आज रात हम अपने अल्लाह के सामने खूब रो धो लें। हमने फैसला तो पहले किया हुआ है कि बातिल और मोहम्मद का घर इकट्ठे नहीं हो सकते। ये वाकया टल भी सकता था लेकिन उम्मत को सबक कहां से मिलता, इसलिए आपने कुर्बानी अपने घर में रखी, अपने घर से बाहर नहीं जाने। फरमाया भाई आज की रात है, मुबारक रात है, खूब अल्लाह से मांग लो। और अल्लाह गवाह है कि मैंने जिंदगी से प्यार किया, इसलिए नहीं कि चीजें बनाऊं, माल बनाऊं। नमाज पढ़ने के लिए, रातों को उठने के लिए, कुरान की तिलावत के लिए, रोजे रखने के लिए। मेरा अल्लाह शाहिद है कि मैं नमाजों से मोहब्बत करता था, रातों पे उठने को पसंद करता था, कुरान के पढ़ने को मैं पसंद करता था। अल्लाह इस चीज पर गवाह है। पर इरशाद फरमाया आज रात अपनी तैयारी कर लो भाई। तैयारी क्या है? अल्लाह के सामने अपने आप को, अपने गुनाहों की माफी मांग लो। ये रात सारी की सारी जुमे की थी, रोने धोने में गुजर रही, दुआओं में गुजर रही। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अपने खेमे में बैठे शेर पढ़ रहे थे। उफ़्फ़िन लक या ज़हर मिन खलीली कम लक बिल इशराक वल असीली मिन तालिबिन औ साहिबिन क़तीली वद्दहर ला यक़नउ बिल बदीली व इन्नमल अम्रु इलल जलीली व कुल्लु हय्यिन सालिकुस सबीली। इमाम ज़ैनुल आबिदीन इस रिवायत को बयान फरमाते हैं कि मैं बीमार थे और साथ के खेमे में लेटे हुए थे और हजरत हुसैन ये शेर पढ़ रहे थे, ये शेर दोहरा रहे थे। तो इस शेर का मफहूम ये था कि कल तैयारी है। कह रहे थे ज़माने तू कितना ही बेवफा है, तूने कभी किसी के साथ वफा न की, तूने हमेशा चुन चुन के लोगों को छांट छांट के अपने इंतकाम का निशाना बनाया। कोई नहीं, हर एक ने मर जाना है, कौन हमेशा बाकी रहेगा। ये जो शेर सुने तो हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा फिर जोर जोर से रोने लगी। तो उन्होंने फरमाया उखय्यत ला युज़हिबन्न हिल्मक शैतान, ऐ मेरी बहन देखना सबर का दामन न छोड़ना, शैतान कहीं वार न कर जाए, सबर को हाथ से न छोड़ना। मेरा नाना मुझसे अफजल था, वो भी मौत का प्याला पी गया। मेरा बाप मुझसे अफजल था, वो भी शहादत का जाम पी गया। मेरी माँ मुझसे अफजल थी, वो भी मौत के दरवाजे से गुजर गई। मेरा भाई मुझसे अफजल था, वो भी इस दरवाजे से गुजर गया। अब मेरी बारी है, मैं उन्हीं के पास लौट के जा रहा हूँ। इसमें गम की क्या बात है? बेसबर न होना, बेसबर न होना। सबसे कहा रात मना लो अल्लाह को। कहां 32 घोड़सवार थे, 40 पैदल थे और उसमें 23 अहले बैत में से थे और उसमें भी 16 आले रसूल में से, यानी हजरत हसन हुसैन की नस्ल में से, हजरत फातिमा की नस्ल में से। कोई 16 कहता है, कोई 32, कोई 23 कहता है, कोई 14 कहता है, कोई 18 कहता है। ज्यादा से ज्यादा अदद 23 का है। 23 वो थे जो अल्लाह के नबी के खुद हजरत हुसैन के 5 भाई तो साथ अब्बास थे, उस्मान थे, अबू बकर थे, मोहम्मद थे। ये तो आपके साथ जो आपके साथ शरीक जाफर थे, ये 5 हजरत अली के बेटे हैं। हजरत फातिमा के अलावा जो आपने शादियां फरमाई उनमें से 5 भाई थे जो आपका शाना बशाना था। हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु तो हजरत फातिमा से हैं, अब्बास हैं,
जाफर हैं, उस्मान हैं, अबू बकर हैं और अब अब्दुल्ला हैं, ये मोहम्मद हैं। ये 5 हजरत हुसैन के भाई थे जो 7। फिर आपके बेटों में अली अकबर शहीद हुए और अब्दुल्ला शहीद हुए और अबू बकर शहीद हुए और हजरत हसन के बेटों में कासिम शहीद हुए, अबू बकर शहीद हुए और हजरत जाफर के बेटों में औन शहीद हुए और मोहम्मद शहीद हुए और मुस्लिम बिन अकील के बेटों में अब्दुल्ला शहीद हुए। ये सारा नबी का घर था, नबी का घर था, नबी का घर था जिस पर ये तलवार उम्मत चला रही थी। तो बुरैद इब्न हुज़ैर फरमाने लगे, लोगों गवाह रहो मैंने कभी बातिल का साथ ना दिया। अब जबकि मैं 50 से ऊपर गुजर चुका हूं, न मैंने जवानी में कभी बातिल को चाहा, न जबकि मेरी उम्र ढल चुकी है मैंने कभी बातिल का साथ दिया। मैंने हमेशा हक का साथ दिया। और अल्लाह की कसम आज हमारे और जन्नत की हूरों में सिर्फ इतना फासला बाकी है कि ये इराक कूफे वाले आए और हम पर चढ़ाई कर दें, हमें कत्ल कर दें और हम जाकर जन्नत में अल्लाह के नेमतों में के दस्तरखान पे जाके बैठ जाएं और जन्नत की हूरों को गले लगा लें। ये बस इतनी देर बाकी है, इतनी देर बाकी। बस अब हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने दाएं तरफ खड़ा किया ज़ुहैर इब्न अल-क़ैन को और बाएं तरफ खड़ा किया हबीब बिन मुताहिर को और दरमियान में अपने भाई को खड़ा किया हजरत अब्बास को दरमियान में खड़ा, जिनको अलमदार के जिनके हाथ में झंडा था। तो अब्बास दरमियान में थे और ज़ुहैर इब्न अल-क़ैन दाएं तरफ थे, हबीब बिन मुताहिर बाएं तरफ थे, खुद हजरत हुसैन दरमियान में थे। और उन्होंने कहा भाई एक एक आओ, एक एक। वो एक एक करके जो आए तो 1 मरा, 2 मरा, 3 मरा, चौथा मरा। तो वो शिमर ने नामुराद ने कहा कि ये सबको मार देंगे अगर एक एक करके लड़ते रहे। वो तो मरने पर आए हुए हैं और हम तो जिंदगी चाहते हैं, मरे हुए को कौन मारे, इन पे इकट्ठा हमला करो, इकट्ठा हमला करो। तो वे 3000 ने इकट्ठा हमला कर दिया। तो जब देखा सबसे पहले मुस्लिम बिन औसज वो शहीद हुए और वो गिरे तो हबीब ने मुताहिर ने जाकर उनको जन्नत की अबशर बिल जन्ना, तो जो जन्नत की बशारत, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए सर हिलाया, कबशरक अल्लाह बिल खैर, का तुझे भी बशारत हो। फिर हाथ का इशारा हजरत हुसैन की तरफ किया कि इसको बचाओ, इसके मरने से पहले तुमने मरना है, इससे पहले ना मरना, इससे पहले तुमने मरना, इसके बाद ना मरना, इसके पहले इसके आगे तुमने मरना है। और उन्होंने जान दे दी। और फिर ज़ुहैर इब्न अल-क़ैन जो थे, जब उन पर तलवार पड़ी और वो गिरे तो उन्होंने हजरत हुसैन गिरते गिरते हुसैन के यूं हाथ मारा था, अक़दम हुदीत हादियन महदिया अल-यौम तल्क़ा जद्दकन नबिया हसनन वल मुर्तज़ा अलिया वल जनाहैन जाफर अल कमिया असदल्लाह हमज़त अश-शहीदा। ये फिलबदी मरते मरते ये कह रहे आगे बढ़, तू हिदायत पर था और तू हिदायत याफ्ता है। अभी तेरी मुलाकात अपने नाना से होगी, अभी तेरी मुलाकात हसन से होगी, अभी तेरी मुलाकात अली मुर्तजा से होगी, अभी तेरी मुलाकात जाफर तैयार से होगी, अभी तेरी मुलाकात सैयदुश-शुहदा हमजा से होगी। और उसके बाद उन्होंने भी जान दे दी। करते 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 सब कट गए। पहले वही गए जो दूसरे कबाइल में से थे। सईद इब्न अब्दुल्ला कहने लगे, ए हुसैन, अगर मुझे ये पता होता कि तुझे बचाते हुए मैं 1000 दफा कत्ल हो जाऊं, 1000 दफा कत्ल हो जाऊं और तू बच जाएगा, तो अल्लाह की कसम मैं तेरे लिए 1000 दफा कत्ल हो जाता। लेकिन ये तो एक दफा कत्ल होना है और उसके बाद मिट जाना है। काश मेरी 1000 जानें होती और मैं तेरे ऊपर कुर्बान कर देता। सब खत्म हो गया, जोहर का वक्त दाखिल हो गया। तो आपने कहा तो हमें जोहर तो पढ़ने दो, हमें जोहर तो पढ़ने दो। उन्होंने कहा तुम्हारी जोहर को जुमे का दिन था लेकिन मैदान है, जोहर पढ़ने दो। कहा तुम्हारी नमाजें कबूल नहीं। वो कहने लगे तुम्हारी शिमर ने कहा तुम्हारी नमाजें कबूल नहीं। अच्छा, आले रसूल की कबूल नहीं और तुम्हारी कबूल है। फिर आपने इशारे के साथ जोहर की नमाज पढ़ी और इस असना में कटते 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 आखिर में आबिस इब्न अबी शैब और सुवैद इब्न अमर बाकी रह गए। ये 2 आदमी बाकी रह गए, बाकी सब शहीद हो गए। तो आबिस जो थे, आबिस वो कहने लगे है कोई अकेला मेरे मुकाबले में आने लगा, अला रजुलन लिरजुल, अला रजुलन लिरजुल, है कोई एक मेरे मुकाबले में आए। तो सब जानते, तो जिधर को मुंह फेरते लोग आगे भाग जाते। ये हाल था कि 200 कूफी आगे भाग रहे होते थे और वो अकेले उनके पीछे भाग रहे होते थे। 200 आगे भाग रहे थे और वो अकेले उनके पीछे भाग रहे। आबिस इब्न अबी शबीब
फिर उन्होंने कहा ये नहीं मरता, इसको पत्थर मारो। तो उन्होंने चारों तरफ से पत्थर मारना शुरू किया। इतने पत्थर मारे 3000 आदमियों का पत्थर मारना, वो उन जख्मों से ताब न ला सके, गिर गए। आखिर में सैयद इब्न अबी अमर रह गए बस। फिर वो भी शहीद हो गए, सब खत्म हो गए सारे। फिर अब खानदान की बारी आई तो सबसे पहले बेटे आगे बढ़े। हजरत अली उल अकबर जिनको कहते हैं, वो अपने बाप के आगे आ गए और उनका एक हाथ कट गया, उंगलियां कट गईं, तो चकरा के गिरे। तो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको कहा बड़ी जालिम है वो कौम बेटा जिसने तेरा चिराग बुझा दिया। कल को ये आएंगे तो तेरा मुद्दा ही तेरा नाना बन के आएगा। कल क़यामत के मैदान में तेरी तरफ से तेरा नाना मुद्दाई बन के आएगा। उनकी लाश को उठाया, पीछे जाके रखा। तो दूसरे नंबर पर हसन के बेटे कासिम, उन्होंने आके हमला किया तो उनको चारों तरफ से घेरा। कूफियों ने तो उन्होंने पुकारा, या अम्मा, हाय चचा। उमर इब्न साद ने हमला किया, उमर बिन साद। तो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने आगे बढ़ के जो उमर पे हमले को उसका हाथ काट दिया। लेकिन चारों तरफ से जो घिरे और चकरा के गिरे। तो एक कूफी खुद बताता, मैं देख रहा था कि वो ऐसे नौजवान था जैसे चांद हसीन होता है, उसकी एड़ियां जमीन पे रगड़ी आ रही थी और उनके सराहने हजरत हुसैन खड़े कह रहे थे, वाह मेरे भतीजे, तेरा चचा आज कितना बेबस है कि तेरी पुकार पे लब्बैक न कह सका। अल्लाह नासिरुहु व कफ़र वातिरुहु, आज उसके दुश्मन बहुत ज्यादा हो गए और उसके मददगार बहुत थोड़े हो गए, और आज तेरी पुकार पे तेरा चचा तेरे किसी काम न आ सका, और तू भी अब पुकार से मुस्तगनी हो चुका है। फिर आप उनके ऊपर गिर गए और अपना सीना उनके सीने के साथ ऐसे चिपका दिया। ये ऐसा दर्दनाक मंजर था कि उन जालिमों की तलवारें भी थोड़ी देर के लिए रुक गई। ऐसा मंजर था ये कि उनकी तलवारों ने भी काम करना छोड़ दिया, उनके हाथ शल हो गए। फिर आपने उनको उठाया और इसी तरह सीने से लगाए हुए पीछे जाके उनको भी लिटा दिया। फिर भाइयों का नंबर लग गया। अब्बास शहीद हो, अबू बकर शहीद, उस्मान शहीद, अब्दुल्ला शहीद, जाफर शहीद। फिर जाफर के बेटों का नंबर लग गया, औन शहीद, फिर मोहम्मद शहीद, फिर अपने हसन के दूसरे बेटे अबू बकर शहीद हुए। फिर जब सारा खानदान कटा बैठे, मालिक इब्न बशीर था जिसने पहला वार आपके सर पे किया, पहला वार। तो सारा वो एक खून नुमा टोपी थी, वो खून से भर गई, तो आपने उतार दी और पगड़ी बांध दी। और उसके बाद आप लाचार हो गए, थक के चूर हो चुके थे। अपने खेमे के पास जाकर ऐसे बैठ गए। सबसे छोटा बेटा था अब्दुल्ला, उसको बुलवाया आखिरी दफा प्यार करने के लिए, मिलने के लिए उसे बुलवाया। तो छोटा दूध पीता था, भी अब्दुल्ला दूध पीता था, तो उसको गोद में लेकर प्यार कर रहे थे कि एक सनसनाता हुआ तीर आया हरमला बिन कामिल का और हजरत अब्दुल्ला के गले के पार हो गया। तो उन्होंने खून ले लिया अपने बेटे का, अपने चुल्लू में अपने दोनों हाथ ऐसे खून से भर लिए और ऐसे आसमान की तरफ बुलंद कर दे, ए मौला, हम इस तरह भी तुझ पे राजी। अगर तूने मदद को अपनी रोक लिया है, तूने अपनी मदद को रोक लिया है, हम तुझसे राजी हैं। लेकिन इनसे तो खुद निपटना, फिर इनसे तो खुद इंतकाम लेना। और उस मासूम तड़पते लाशे को फिर अपने भाइयों के साथ लिटा दिया। इसमें एक और छोटा सा मासूम बच्चा घबरा के बाहर निकला, चल रहा था लड़खड़ाता हुआ। तो एक शख्स ने आगे बढ़ के हमला करना चाहा, दूसरे ने रोका, हो इस बच्चे को मार के क्या करोगे? कहने मुझे हानी उसका नाम था, हमला खानी बनो कसीब। उसने आगे बढ़ उस मासूम बच्चे को भी लिटाया और ऐसे ज़बह कर दिया। और ना अगर क़यामत, अगर ये दुनिया जजा सजा की जगह होती तो जमीन फट जाती, आसमान टूट जाता, बिजलियां कौंध जाती और अल्लाह के अजाब के बरखी शरारे सफाए हस्ती से हर जिंदा को मिटा देते। लेकिन ये इम्तिहान की जगह है, ये जजा सजा की जगह नहीं है। ये अल्लाह ताला ने दारुल इम्तिहान बनाया है, ये दारुल जजा नहीं है। ये धोखे का घर है, ये मच्छर का पर है, ये मकड़ी का जाला है। यहाँ हक भी है, यहाँ बातिल भी है, सच्चे भी रहेंगे, झूठे भी रहेंगे, जानी भी रहेंगे और पाकदामन भी रहेंगे।
بدکار بھی رہیں گے اور اللہ کی نیکی کے شاہکار بھی رہیں گے. یہ اسی طرح میدان گرم رہے گا یہاں تک کہ وہ دن آئے گا. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. وہ دن آ رہا ہے جس دن اللہ آئے گا, فرشتے آئیں گے, جہنم آئے گی, جنت آئے گی, پل صراط آئے گا, ترازو آئے گا, کھڑا الگ ہو جائے گا, کھوٹا الگ ہو جائے گا. وامتاز اليوم الموت تخوفنی, حضرت حسین نے کہا تھا شمر سے, اب الموت تخوفنی, مجھے موت سے ڈراتے ہو, مجھے موت سے ڈراتے ہو, کس سے بات کر رہے ہو؟ آپ نے اس وقت آپ نے فرمایا تھا لوگوں یاد رکھ لو تم اس شخص کو قتل کر رہے ہو, تم اس شخص کو قتل کر رہے ہو جس سے زیادہ اللہ کو پیارا دھرتی پہ کوئی نہیں ہے, اور جس پہ اٹھی ہوئی تلوار اور اس تلوار کا چلانے والا اس سے بڑا مجرم دھرتی میں اللہ کے دربار میں اور کوئی نہ ہوگا. تلواریں واپس کر لو ورنہ ہمیشہ ذلت تمہارا مقدر بن جائے. سارا خاندان کٹ گیا, معصوم بچے تڑپ تڑپ کے جانے دے گئے, نوجوان شہزادے تڑپ تڑپ کے جانے دے گئے. مسلم کی اولاد, جعفر کی اولاد, حسن کی اولاد, اپنی اولاد, علی اکبر بھی, علی اصغر بھی اور عبداللہ معصوم بھی, یہ سب ان کے لاشیں دھرے پڑے تھے. اور ایک کوفی خود کہتا ہے میں نے اتنا دلیر زندگی میں نہیں دیکھا جو چاروں طرف اولاد کی کٹی کھیتی دیکھ کر بھی مطمئن بیٹھا ہوا ہو, جو چاروں طرف اولاد کے تڑپتے لاشیں دیکھ کر بھی اطمینان پد سے بیٹھا ہو اور اس کے ماتھے پہ بل نہ آیا ہو. میں نے ایسا شاہ سوار زندگی میں کوئی نہیں دیکھا. تنہا پیاس 3 دن سے پانی بند تھا, 3 دن سے پانی بند, تو پیاس نے انتہا کر دی تو کوشش کی کہ چند گھونٹ تو مرنے سے پہلے پی لوں. تو چلے پانی کی طرف چلے, دریا میں پہنچ گئے تو حسین ابن یزید, حسین صاد کے ساتھ, حسین ابن یزید کا تیر آیا اور تھوڑی میں لگا, ساری داڑھی لہو لوہان ہو گئی اور دونوں ہاتھوں سے پھر اپنے خون کو, اپنے چلو کو بھر لیا. پھر ایسے آسمان کی طرف اٹھا دے, اے اللہ میں تو کمزور ہوں, تو قوی ہے. احصہم عدد اقتلہم بدد لا تترک منہم احد, ان میں سے کسی کو زندہ نہ چھوڑنا میرے مولا, ان کو گن گن کے مارنا, ان سے میرے بدلے تو خود لینا. ابھی آپ کے الفاظ پورے نہیں ہوئے تھے تو حسین ابن یزید پر پیاس چڑھ کے لگا, ہائے پانی, پانی دیا, ہائے پانی, دودھ دیا, ہائے پلاؤ, ٹھنڈا کر کے دیا, ہائے پلاؤ, ٹھنڈا کر کے دیا. پلاتے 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 یہاں تک اس کے اپنا پیٹ پھٹ گیا اور وہیں تڑپ تڑپ کے مر گیا. اللہ نے حضرت حسین کی شہادت سے پہلے اس تیر چلانے والے کی موت آنکھوں کے سامنے دکھا دی کہ غم نہ کر, میں تیرا ساتھی ہوں. پھر آخری وقت آ گیا, اکیلے رہ گئے. جدھر کو چلتے تھے لوگ آگے بھاگ پڑتے, جدھر کو چلتے لوگ آگے بھاگ پڑتے. آخر شمر نے کہا کب تک انتظار کرو گے؟ تو زرع بن شریک تمیمی تھا جس نے آ کر آپ کی کندھے پر وار کیا, پہلا وار براہ راست, آپ ایسے گرے. تو خولہ بن سنان بن ابی انس خفنمی تھا, وہ نخائی تو نیچے اترا اور اس نے آ کے نیزہ مارا جس سے آپ سیدھے گرے. پر اس نے نیچے اتر کر آپ کی سر کو تن سے جدا کر دیا اور خولہ بن یزید کو وہ سر دیا. یہ وہ تن ہے جس کو اللہ کے نبی نے سینے پہ لٹایا, کندھے پہ اٹھایا, کمر پہ بٹھایا, گود میں لٹایا, ہونٹوں کو چوما, ماتھے کو چوما, بدن کے ایک ایک حصے کو چوما ہوا تھا. یہ وہ وجود اطہر تھا. سر کاٹا, پھر صرف انہیں کا نہیں سر کاٹا, 72 کے سر کاٹ دی اور دفن بھی نہیں کیا, ان کو ویسے چھوڑ دیا. اب بچیوں کو, عورتوں کو, بیویوں کو, ساتھ جو اہل خانہ مستورات تھیں, جب ان کو پکڑ کے لے جانے لگے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مڑ کر دیکھا تو لاشیں بکھرے پڑے تھے اور 10 گھوڑے حضرت حسین کی لاش پر دوڑائے. ابھی کچھ مقام باقی تھے طے کروانے تو جسم کو بھی پارا پارا کروا دیا. پھر نیزے پہ سر چڑھا کے بلند کر دیا گیا. آج وکٹری سٹینڈ پہ کھڑا کیا گیا. دیکھو ہماری فتح یوں ہوتی, یہ ہماری فتح ہے. ہم نے کبھی بھی یزید کو جیتا ہوا نہیں گردانا, ہم نے کبھی بھی ابن زیاد کو عزت کا چہرہ نہیں پہنایا. ہم آج بھی اس سے نفرت کرتے ہیں اور 14 صدیاں گزر گئی, امت ان سے نفرت کرتی چلی گئی اور یہ قیامت کے دن بھی ذلیل و خوار ہو کر اٹھیں.
اور یہ نیزے پہ سر چڑھوانے والا آج بھی اپنے لیے اتنی ہی محبت رکھتا ہے جتنے 61 میں رکھتا تھا. آگے 14,000 صدیاں گزر جائیں تو بھی اس کی یاد لوگوں کے زخم کو ٹھیس پہنچاتی رہے گی اور ان کے بند ٹوٹتے رہیں گے اور ان کی یاد کبھی دنیا کی کوئی طاقت بھلا نہیں سکتی. سر اوپر چڑھا ہوا، جسم کٹے پڑے تھے. تو زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا محمد اے ہمارے نانا آگے دیکھ تو صحیح کیا ہو گیا. یا محمد صلی علیک الالہ وملک السماء وهذا حسین بالعراء مزمل بالدماء مقطع الاعضاء یا محمد بناتک الصبایا وذریتک مقتلہ تسفی علیہا الصبا. میرے رب کی قسم یہ وہ الفاظ ہیں جن کو کوئی خطیب ترجمے میں نہیں ڈھال سکتا. یہ ایسے الفاظ تھے کہ وہ کوفے کے خونخوار بھیڑیے بھی رو پڑے. ارے قاتل رو پڑے، قاتل. عمر بن سعد کی آنکھوں سے آنسو ابل ابل کے نیچے آ گئے. قتل کرنے والے رونے لگے. یا محمد اے ہمارے نانا دیکھ کیا ہو گیا. اللہ کی تجھ پر رحمتیں ہوں، فرشتے تجھ پر درود پڑھیں. ذرا اپنے حسین کو تو دیکھ، وہ میدان میں پڑا ہے، سر کٹ چکا ہے، دھڑ پہ گھوڑے دوڑ چکے ہیں، بوٹیاں پارا پارا ہو چکی ہیں، خون کی سرخ پوشاک پہن چکا ہے. آج اس کی بارات کیا ہے؟ سرخ جوڑا پہنایا جاتا ہے، ہاتھ پیلے کیے جاتے ہیں. آج حسین کی بارات جا رہی ہے. آج وہ دولہا بن کے آیا ہے. گلاب کے پھولوں کا سہرا اس نے سجایا ہے، گلابی پتیوں کا لباس اس نے پہنا ہے. مزمل بالدماء. دیکھ اپنے بیٹے حسین کو، دیکھ اس کے کٹے ہوئے اعضاء دیکھ. مقطع الاعضاء. اس کا بکھرا ہوا دھڑ دیکھ. یا محمد اے ہمارے نانا بناتوں کا سبایا. آج تیری بیٹیاں قید ہو گئی. ذریتوں کا مقتلہ. دیکھ اپنے گھر کے بچوں کو دیکھ، کیسے معصوم عبداللہ کٹا پڑا ہے. بچے تو پرائے بھی پیارے ہوتے ہیں. آرے رسول کے بچے، معصوم دودھ پیتے بچے، گلے کے تیر پار پڑے ہیں. یہ علی اکبر کا لاشا پڑا ہے، یہ قاسم کی لاش ہے، یہ جعفر کی لاش ہے، یہ عون ہے، یہ عبداللہ ہے، یہ محمد ہے، یہ عثمان ہے، یہ ابو بکر ہے. دیکھ ان کے لاشیں. یہ عقیل کے بیٹے، یہ مسلم کے بیٹے، یہ جعفر کے بیٹے، یہ علی کے بیٹے، یہ حسین کے بیٹے، یہ حسن کا قاسم ہے، یہ حسن کا ابو بکر ہے، یہ حسن کا محمد ہے، یہ حسین کا محمد ہے، یہ حسین کا عبداللہ ہے، یہ حسین کا علی اکبر ہے، یہ حسین کا علی اصغر ہے. دیکھ ذریتوں کا مقتلہ. تیری اولاد کیسے اپنے تیرے لگائے ہوئے باغ کو پانی پلانے میں کامیاب ہو گئی، تیری فصل کو بہار میں بدل گئی. آج ان کے لاشوں پہ ہوائیں مٹی ڈال رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان ظالموں کے ہاتھ میں ان کا دفن مقدر ہی نہیں کیا. یہ نیکی ان کے مقدر میں کیسے جا سکتی تھی؟ یہ سعادت ان کے ہاتھ میں کیسے لکھی جا سکتی تھی؟ وہ ان کو ایسے ہی چھوڑ کے لوٹ گئے. بنو اسد آئے. انہوں نے آ کر ایک ایک کو دفن کیا، جنازے پڑھے، دفن کیا. عمر ابن سعد کو پتہ چلا تو ان کو دفن کر دیا گیا. قبریں بنائی، اس نے اوپر پانی چھوڑ دیا. 40 دن پانی اوپر کھڑا رہا. 40 دن قبروں کے نشان مٹ گئے. پھر بنو اسد کا ایک بدو آیا. جب پانی خشک ہو گیا تو بنو اسد کا ایک بدو آیا اور اس نے آ کر مٹی کو اٹھا کے سونگنا شروع کیا. کربلا کی مٹی کو سونگتا گیا. ایک جگہ پہنچ کر اس کی چیخنے کے لیے کہا، ہائے یہ ہے حسین کا مہکتا ہوا باغ، یہ ہے اس کی قبر جس کے روئیں سے خوشبو پھوٹ رہی تھی. یہ ہے حسین کی قبر. اس نے خوشبو سے پہچانا. اللہ پہ مرنے والے بھی کبھی مرا کرتے ہیں. حکومتوں پہ مرنے، یزید مر گیا، ابن زیاد مر گیا، تخت لے کر بھی مر گیا، مال لے کر بھی مر گیا، شمر مر گیا، اور یہ اللہ کے نام پر مر کر بھی جی اٹھے. 1424 سال ہو گئے ہیں، آنسو تھمنے کا نام نہیں لیتے، غم رکنے کا نام نہیں لیتا. لیکن
میرے بھائیوں، کسی کو فرصت ہو اپنی تاریخ پڑھنے کی، انہیں تو ڈائجسٹ پڑھنے سے فرصت نہیں ہے پڑھا کرو اپنے بڑوں کی تاریخ، کس طرح اس باغ کو پانی دے کر گئے، کیسے اپنی زندگیوں کو قربان کر کے گئے۔ یہ نیزے پہ اٹھایا گیا سر، شہر کی گلیوں میں پھرایا گیا، پھر کوفے کے بازاروں میں لایا گیا، پھر ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا۔ اس نے ایسے چھڑی ماری منہ کے اوپر، ایسے ہونٹوں پر چھڑی ماری، تو حضرت انس اور حضرت زید بن ارقم دونوں کے بارے میں، تو زید بن ارقم کھڑے ہو کہنے لگے ظالم اس چھڑی کو ہٹا لے، میں نے یہاں اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا ہے۔ پھر ابھی کچھ سفر باقی تھا تو یہ سارا قافلہ دمشق پہنچایا گیا، پھر یزید کے سامنے سر رکھا گیا، پھر یزید نے چھڑی ماری منہ پر، تو ابو برزہ اسلمی بیٹھے تھے، انہوں نے ارشاد فرمایا یہ چھڑی ہٹا لے یہاں سے، میں نے ان ہونٹوں پر اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے ہوئے دیکھا۔ ابن زیاد کہنے لگا ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا، کٹا ہوا سر، سوئی ہوئی آنکھیں۔ ابن زیاد پکار اٹھا ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا، ایسا حسن کبھی نہیں دیکھا۔ سر کہیں جا رہا، دھڑ کہیں جا رہا، لاشیں کہیں بکھر گئے، اولاد کیسے کٹ پٹ گئی، یہ پیغام دے کر گئی۔ میں قصے کی تفصیل میں نے آپ کو مختصر سنایا ہے، کیونکہ میں قصہ نہیں سنانا چاہتا تھا، میں تو قصے میں جو پیغام ہے وہ سنانا چاہتا تھا کہ یہ قصہ پیغام کیا دیتا ہے، یہ کہانی کیا سناتا ہے، یہ درس کیا دیتا ہے، یہ کیا تفسیر کرتا ہے کہ صرف 10 دن کے لیے حسین کے ہر خطیب اس کے قصے سنائے اور اس کے بعد اس کی یاد کو دفن کر دے، پھر بازار میں ناپ تول بھی کمی ہو، پھر بازار میں جھوٹ بھی چلے، سود بھی چلے، جوا بھی چلے، انعامی بانڈ بھی چلے، ناچ گانے کی کیسٹیں بھی فروخت ہوں، فلموں کی کیسٹیں بھی فروخت ہوں، اور سارے کا سارا ظلم و ستم کا بازار بھی گرم ہو۔ کیا یہ پیغام اس لیے تھا؟ نہیں میرے بھائیوں، صرف یہ ایک اللہ کے واسطے میری سنو، یہ پیغام ہے، یہ سبق ہے کہ اللہ کو راضی کرتے ہوئے ہم کسی سمجھوتے کے قائل نہیں ہیں۔ جان مانگے گا دے دیں گے، اولاد مانگے گا، ہمارے بیٹے کوئی علی سے زیادہ، کوئی عباس سے زیادہ، کوئی عبداللہ سے زیادہ، کوئی حسن سے، کوئی قاسم سے زیادہ عزیز ہیں۔ ان کے مقدس وجود کیا ہوا؟ حضرت ابن عباس نے خواب دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے، رنگ اڑا ہوا، مٹی پڑی ہوئی، ہاتھ میں بوتل، اس میں خون ہے۔ آپ نے کہا، عرض کی یا رسول اللہ خیریت تو ہے، کیا ماجرا ہے؟ آپ نے فرمایا، آنکھوں میں آنسو تھے، آپ نے فرمایا حسین کا قتل دیکھ کے آ رہا ہوں، اور یہ بوتل ہے جس میں حسین کا، اس کی اولاد کا اور اس کے ساتھیوں کا خون ہے، میں قیامت کے دن خود مدعی بن کے پیش ہوں گا۔ ہاں، آج پتہ چلے گا حکومت کا کیا بھاؤ ہے، اب خراسان کی گورنری کی کیا قیمت ہے، کوفے کے تخت کی کیا قیمت ہے، جب اللہ کا نبی مدعی بن کے آئے گا۔ ایک ہاتھ میں قاسم کو پکڑا ہوگا، ایک طرف سے معصوم عبداللہ کو انگلی میں پکڑا ہوگا، دائیں طرف سے ابو بکر لٹکا ہوگا، اور ادھر عون ہوگا، ادھر عبداللہ ہوگا، ادھر عباس ہوگا، ادھر حسین ہوگا، ادھر یزید ہوگا، اور اس کا لشکر ہوگا، ابن زیاد ہوگا۔ آج کوئی بچ کے جائے گا کہاں؟ یہ کیا پیغام ہے؟ ظالم کے ساتھی نہ بنو، ظلم نہ کرو، نافرمانی نہ کرو چاہے جان چلی جائے۔ ایک وکیل جب قاتل کا کیس لے لیتا ہے، تیار ہو جائے قیامت کے دن انہی لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے۔ ایک وکیل جب ظالم اور زمین دبانے والے اور کھلے عام کسی کی بیٹی کی عزت کو تار تار کر دینے والے کا کیس لے لیتا ہے، زمین دبا لی، کہتا ہے میری زمین میری بچواؤ، قتل کر کے آ رہا ہے، کہتا ہے میرا قتل بچواؤ، وہ کہتا ہے 1 لاکھ لوں گا، نکال کے پار کر دوں گا، وہ کہتا ہے جتنا مرضی لے لو۔ کیا خیال ہے یہ وکیل ابن زیاد کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا قیامت کے دن؟ وکیل ابن زیاد کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا قیامت کے دن؟